मेरे मोहतरम व्यूअर्स जानते होंगे कि पिछले दिनों अमेरिका ने एक खुफिया ऑपरेशन करके वेनेजुएला के सदर मादुरो को उनके सदारती महल से उठाया, जिस पर पाकिस्तान में बहस छिड़ गई और पाकिस्तानी फौज के मीडिया टाउट्स ने सोशल मीडिया पर फौज की तारीफ में जमीन व आसमान एक कर दिए। उनके मुताबिक अगर पाकिस्तानी फौज ताकतवर न होती तो आज पाकिस्तान का भी वेनेजुएला जैसा हाल होता। हालांकि हमको जर्नैल बताते आए हैं कि अगर हम न होते तो आप लोग शाम बन जाते, आप लोग लीबिया बन जाते और आप लोग इराक बन जाते। और जब अब रेटिंग आई है तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का जो पासपोर्ट है वो नीचे से चौथे नंबर पे है और शाम और अफगानिस्तान और उसके बाद यमन यानी या इराक, ये तीन मुल्क हमसे नीचे हैं। तो वो तो बना दिया है, बहरहाल वेनेजुएला जैसा होता। आज मैं उनके लिए कुछ हकायक सामने रखता हूं क्योंकि ये हमारा काम है कौम को और अपने लोगों को आगाह करना। पहली बात यह है कि दुश्मन आपको तब उठाता है जब आप उसकी बात नहीं मानते, ये असल पॉइंट है। जब मुजाहमत करते हैं, अगर एक मुल्क अमेरिका की हाँ में हाँ मिला रहा हो तो उस पर हमला करने की क्या जरूरत है जब सीधी उंगली से घी निकल रहा है और हर बात पे कबूल है कबूल है कबूल है हो रहा है 78 सालों से, तो हमला करने की क्या जरूरत है। हम तो अमलन अमेरिका की एक कॉलोनी है, अमेरिका जो चाहता है हम करते हैं। और ये पेशगोई की थी लॉर्ड माउंटबेटन ने जब पाकिस्तान और इंडिया तकसीम हुए थे, तो लॉर्ड माउंटबेटन ने कहा था कि अब आगे आगे देखें अमेरिकी जो है वो इस नौज़ायदा मुल्क के साथ क्या करते हैं। जी, परवेज मुशर्रफ ने अड्डे दिए और भी बहुत कुछ इस मुल्क में अमेरिका के कहने पर हुआ है, लेकिन इन सब बातों को बस पुश डालकर हम कुछ ऐसे वाकयात का जिक्र करते हैं जहां अमेरिका ने हमें बराह रास्त टारगेट किया और मुल्क के अंदर घुसकर हम पर हमले किए और ताकतवर फौज मौजूद थी। सबसे पहला वाकया उसामा बिन लादेन, एबटाबाद में उसामा बिन लादेन के कंपाउंड पर हमला हुआ। कई अमेरिकी हेलीकॉप्टरों ने अंदर घुसकर कार्रवाई की। ओबामा अपनी किताब में लिखते हैं कि जब मैंने उस वक्त के सदर जरदारी को कॉल की तो मुझे खदशा था कि आगे से सदर फट पड़ेंगे, गुस्सा करेंगे कि आपने हमारी खुद मुख्तारी की मुखालफत की या खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी की। जी, लेकिन जरदारी ने उल्टा मुझे मुबारकबाद दी। ये बात ओबामा की किताब में दर्ज है, जिसको शक है फौजी को या फौजी अफसर को वो पढ़ ले। नंबर 2, सलाला चेक पोस्ट हमला। अमेरिका ने पाकिस्तानी फौज की चौकी सलाला पोस्ट पर हमला किया। उस पर पाकिस्तान ने कुछ अरसे के लिए नेटो सप्लाई बंद की, लेकिन बाद में पैसा लेकर सब कुछ रफा दफा कर दिया। ये जनरल कियानी के दौर में हुआ था और बहुत बड़ा हमला था। तकरीबन 18 से 20 के करीब जो है वो पाकिस्तानी अफसर और जवान शहीद हो गए थे और अमेरिका ने उज़्र क्या पेश किया था कि गलती हो गई है। नंबर 3, एमल कासी की गिरफ्तारी। अमेरिका ने डेरा गाजी खान में पाकिस्तानी इदारों की मदद से कार्रवाई की और एमल कासी को FBI ने गिरफ्तार किया। जब एमल कासी के वकील से अमेरिकी जज ने पूछा कि ये तो हमारा मुजरिम था, तो पाकिस्तान ने गिरफ्तारी में दलाली क्यों की, तो अटॉर्नी जनरल रिम्जे क्लार्क ने वहीं पर जवाब दिया कि पाकिस्तानी डॉलरों के लिए अपनी मां को भी बेच सकते हैं। इसमें 3 बंदे इन्वॉल्व थे। नंबर 1 नवाज शरीफ, नंबर 2 उस वक्त के सदर लगारी और नंबर 3
चौधरी निसार अली खान, इन 3 लोगों को इस ऑपरेशन का पता था कि डेरा गाजी खान में क्या हो रहा है। उसके बाद है जी आफिया सिद्दीकी। आफिया सिद्दीकी की हवालगी भी पाकिस्तान ने खुद की थी। सिर्फ आफिया सिद्दीकी ही नहीं बल्कि हजारों मजीद शहरियों को $5,000 फी बंदा अमेरिका को बेचा गया, जिसकी पूरी तफसील परवेज मुशर्रफ की किताब इन दी लाइन ऑफ फायर या सबसे पहले पाकिस्तान में मौजूद है और मौसूफ ने खुद बड़े फखरी अंदाज में बताया है। रेमंड डेविस ने दिन दहाड़े लाहौर में एक खुफिया इदारे के कुछ एहलकारों को गोलियों से छलनी कर दिया। पाकिस्तान ने पैसे लेकर रेमंड डेविस को महफूज रास्ता दिया। रेमंड डेविस ने अपनी किताब में लिखा है कि उस वक्त के ISI चीफ लेफ्टिनेंट जनरल शुजा पाशा ने मरने वालों के लवाहिकीन को अगवा किया था ताकि उन पर जबरदस्ती सुलह करने के लिए दबाव डाला जा सके। बाद में एक मरने वाले शख्स की बीवी ने खुदकुशी भी कर ली थी। और रेमंड डेविस जितने दिनों पाकिस्तान में रहा और उसका केस लगा रहा तो अज़मा बुखारी, आपको याद होंगी, 9 गज की जुबान रखने वाली ये औरत जिसके शर से कोई शरीफ आदमी महफूज नहीं है, इसके वालिद साहब ने रेमंड डेविस की वकालत की थी। जी, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, डॉक्टर AK खान, जिन्होंने पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया, उन्हें भी अमेरिका के हवाले करने की तैयारी मुकम्मल थी, लेकिन मीर जफरुल्लाह खान जमाली उस वक्त के वजीर आजम ने मुजाहमत की और यूं वो बच गए। इस बारे में कहा जाता है कि जहाज तैयार खड़ा था, स्टार्ट खड़ा था, सिर्फ AK खान को अंदर से पकड़ के और जहाज में बिठाना था। जब एक बलोच मीर जफरुल्लाह खान जमाली, जो थोड़े अरसे के लिए वजीर आजम रहे थे, उन्होंने जो है वो मुशर्रफ के सामने इनकार कर दिया और उन्होंने कहा कि कुछ भी हो जाए, और इस मुहावरे पर उन्होंने अमल किया कि AK खान को मेरी लाश के ऊपर से गुजर कर जो है वो अमेरिका के जहाज में बिठाया जाएगा। तब मुशर्रफ बाज आया और AK खान बच गए, लेकिन फिर उनसे टीवी पर मुआफी मंगवाई गई। बहरहाल कहने का मकसद ये है कि हमारी कोई काबिल फख्र तारीख नहीं है पाकिस्तान की, बल्कि इस मुल्क ने कई शर्मनाक वाकयात अपने चेहरे पर नक्श किए हैं। वेनेजुएला की इज्जत तो एक मर्तबा लूटी गई, मगर हमारी इज्जत तो बार बार नीलाम हुई, हमारा बार बार बलात्कार किया गया, हमारी इज्जत के साथ रेप किया गया। हालांकि यही ताकतवर फौज भी थी और मजबूत दिफाई मुल्क भी था। अमेरिका की मुखालफत पाकिस्तान के लिए इस लिहाज से भी नामुमकिन है कि जिस दिन पाकिस्तान ने अमेरिका की मुखालफत शुरू की, उसी दिन खैबर और बलोचिस्तान पाकिस्तान के हाथ से निकल जाएंगे। ये अच्छी तरह जानते हैं, जो बीज इन्होंने बो दिए हैं KPK में और बलोचिस्तान में, इनको अच्छी तरह पता है। बहरहाल ज्यादा बक बक न करें, कौम को हकायक से बाखबर रखें। हम वेनेजुएला से भी गए गुजरे हैं। वेनेजुएला की तो इज्जत लूट ली गई है, जबकि हमने अपनी मर्जी से अपनी इज्जत नीलाम करवाई है, अपनी मर्जी से बार बार अपना बलात्कार करवाया है, और इस पर शर्मिंदगी के बजाय हमने फख्र महसूस किया है कि देखें, एक दुनिया की सुपर ताकत वो बार बार हमारा बलात्कार करती है और हम उसके इत्तेहादी हैं। हम फ्रंट लाइन इत्तेहादी हैं दहशतगर्दी के खिलाफ, और नए नए नाम दिए जाते हैं, कभी फ्रंट लाइन इत्तेहादी, कभी नॉन नेटो इत्तेहादी। उन्होंने काम निकलवाना होता है, और डुगडुगी पर जिस तरह बंदर नाचता है उस तरह हमारे जर्नैल उस पर नाचते हैं। और वो अल्लाह पाक को राजी करने की बजाय वो रेगन को राजी करने में
دلچسپی رکھتے ہیں، وہ باراک اوباما کو راضی کرنے میں دلچسپی رکھتے ہیں، وہ بش اور کلنٹن کے سجدے کرتے ہیں، اور آج کل بالکل برانڈ نیو ان کا ابا ہے، وہ جو دنیا کا سب سے بڑا جو ہے نوسر باز، نوٹنکی اور ٹھگ، جس نے آنے سے پہلے نعرہ لگایا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو نکیل ڈالے گا اور اسٹیبلشمنٹ کے منصوبوں میں نہیں آئے گا، وہ اسٹیبلشمنٹ کا خچر بن چکا ہے، اسٹیبلشمنٹ اس پر سوار ہے، صہیونی اور یہودی اسٹیبلشمنٹ اس پر سواری کر رہی ہے اور اپنی مرضی سے اس کو چلا رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام محمود نیادی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ آج 15 جنوری 2026 ہو گیا ہے۔ 2026 بھی پورے فلو کے ساتھ ہماری مہلت کم کرتا ہوا، ہماری ہاتھ سے ریت کی طرح پھسلتا ہوا گزر رہا ہے۔ دن ہے جمعرات کا، لازمی یاد کیا کریں مرحومین کے لیے۔ اور آج ایک اور بات آپ کو بتا دوں کہ آج ایک اور انتہائی شاندار شخصیت، تمام فقوں سے اور تمام جو ہے اختلافات سے ہٹ کے ایک شاندار شخصیت کو آج شہید کیا گیا، اور وہ تھے امام موسیٰ کاظم۔ ان کو مختلف ادوار میں جو ہے وہ تقریباً، میں نے جس طرح پہلے بھی ذکر کیا کہ 14 سال، اس کے علاوہ 17 سال، اس کے علاوہ 19 سال، یہ جو ہے وہ ان کو مختلف وقتوں میں سزا دی گئی، لیکن سزا کا یہ جو دورانیہ تھا تو یہ ہارون الرشید کے دور میں مکمل ہوا، اور آخر میں ان کو کھجوروں میں مبینہ طور پہ زہر ملا کر دیا گیا اور وہ یہ شہید ہوئے۔ اور جرم کیا تھا؟ جرم کوئی بھی نہیں تھا۔ تاریخ انہی مجرموں سے بھری ہوئی ہے جن کا کوئی جرم نہیں تھا، جو حق کے ساتھ کھڑے تھے، جو سچ کے ساتھ کھڑے تھے، جو ایک بندہ ہو کر اپوزیشن تھے، اور جو معاشرے میں ہونے والی ناانصافیوں، معاشرے میں ہونے والی برائیوں اور معاشرے میں ہونے والی کرپشن اور حکومتی جو کارنامے تھے ان کی مخالفت کرتے تھے۔ بہرحال ان کو آج کے دن جو ہے وہ شہید کیا گیا تھا۔ بہت بڑا دن ہے، اور ویسے بھی میں نے بتایا جمعرات ہے، ایک تو آپ نے امام صاحب کو یاد کرنا ہے، دوسرا اپنے مرحومین کے لیے آپ نے خصوصی دعا کرنی ہے۔ میرے مرحومین کو بھی آپ نے یاد رکھنا ہے کہ اللہ پاک ان کو کروٹ کروٹ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے، ان کی قبروں کو تا حد نگاہ وسیع کر دے، اور ان کی قبروں کو ٹھنڈا ٹھار کر دے، ان کے ساتھ عدل نہ کرے بلکہ ان کے ساتھ رحم کرے۔ اور جس طرح موسیٰ علیہ السلام کے ایک امتی نے فرمایا تھا کہ اگر مجھے سزا دینے میں تیری بادشاہی بڑھتی ہے تو بے شک سزا دے، اور اگر مجھے معاف کرنے میں تیری بادشاہی پہ کوئی فرق نہیں پڑتا تو پھر مجھے معاف کر دے۔ یہ دعا آپ نے لازمی کرنی ہے۔ کچھ تازہ ترین خبریں اور جو ہے وہ ایک ویلاگ، اس کے علاوہ کچھ وائرل ٹویٹس جو لوگوں نے سوشل میڈیا پہ کیے، یہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ سب سے جو پہلی خبر ہے، اور یہ بڑی حیران کن خبر ہے میرے لیے، بڑی جو ہے نا یہ جو ہے وہ اچھی خبر بھی تھی، حیران کن بھی تھی، کہ محمد بن سلمان MBS، آپ جانتے ہیں ولی عہد ہیں سعودیہ کے، آل ان آل ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ سعودیہ جو ہے وہ ایران پر حملے کے لیے اپنی فضائی حدود نہیں دے گا، اور یہ بڑی زبردست بات ہے۔ خوشگوار حیرت کا جو ہے وہ جھٹکا لگا ہے کہ انہوں نے انکار کیا ہے، اور اسی طرح باقی اسلامی ممالک کو جو ہے وہ کہنا چاہیے اور کرنا چاہیے۔ حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں نجم سیٹھی اور سہیل وڑائچ جیسے یہ بڈھے کھوسٹ، یہ لانتی بڈھے، یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ایران میں رجیم چینج ہو گیا تو پاکستان کو فائدہ ہوگا، پاکستان کی تجارت جو ہے وہ بڑھے گی۔ اپنے ایک پاؤ گوشت کے لیے وہ پوری ایرانی قوم کو جو ہے وہ نیچا دکھانے کے چکر میں، اور مجھے سمجھ اس بات کی نہیں آتی ان کو دانشور کون مانتا ہے، ان کو کون سنتا ہے۔ بہرحال نجم سیٹھی نے بھی یہ کہا ہے اور سہیل وڑائچ نے بھی یہ کہا ہے کہ اگر رجیم چینج ہو جائے ایران میں اور مولوی چلے جائیں تو پاکستان کو فائدہ ہوگا۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے
وہ خبر یہ ہے کہ حیران کن طور پر امریکہ نے پاکستان پر پابندیاں عائد کر دی ہیں ویزے پر، یعنی یہ تقریباً 70 ممالک ہیں، اور مزے کی بات یہ ہے کہ ان 70 ملکوں میں انڈیا بھی نہیں ہے، اور مزے کی بات یہ ہے ان 70 ملکوں میں چائنا بھی نہیں ہے، لیکن پاکستان شامل ہے۔ ہم تو روز سنتے ہیں کہ جی پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ 78 سال کی بلند ترین سطح پہ ہے، اور ہم نے پوری دنیا میں جھنڈے گاڑ دیے ہیں۔ عمران خان نے خارجہ پالیسی کو تباہ کر دیا تھا۔ بہرحال اب جو ڈیٹا شیئر ہوا ہے اس میں پاکستان پر جو ہے ویزوں پر پابندی امریکہ نے عائد کر دی ہے، اور یہ ایک ٹول ہے۔ سارے جو تبصرہ نگار ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک ٹول ہے پاکستان پر دباؤ بڑھانے کے لیے کہ پاکستان جو ہے وہ ایران کے معاملے میں مدد کرے۔ اور سب سے امپورٹنٹ یہ کہ اسٹیو وٹکوف نے کہا ہے کہ آج کے دن سے یعنی 15 جنوری سے ہم غزہ میں حماس کو ڈس آرم کرنے جا رہے ہیں، غیر مسلح کرنے جا رہے ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان گو مگو کا شکار ہے، پاکستان کو اندرونی جو ہے نا دباؤ کا سامنا ہے، لوگوں سے جو ہے نا وہ خطرہ ہے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو۔ حالانکہ آپ دیکھتے ہیں کہ ہر دوسرے دن کبھی 12 مولوی کبھی 24 مولوی تول کر، یعنی جس مولوی کا جو وزن ہوتا ہے 1.5 ٹن ہوتا ہے، چاہے اس کا کالا چوہا ہو، سفید چوہا ہو، کالا امامہ ہو، کیونکہ وہاں پہ جی ایچ کیو میں کوئی فقہ نہیں چلتا، یہ فقہ چلتا ہے محراب اور ممبر پہ، یہ فقہ چلتا ہے لڑانے کے لیے، یہ شیعہ ہے، یہ سنی ہے، یہ ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھتا ہے، یہ ہاتھ باندھ کے نماز پڑھتا ہے، یہ لوگوں کے لیے یہ چورن ہے، لوگوں کے لیے۔ لیکن جی ایچ کیو میں ان کا ایک مذہب ہوتا ہے، جی ایچ کیو میں جرنیل کے سامنے ان کا ایک مذہب ہوتا ہے، کیونکہ جو ملنے والے نوٹ ہوتے ہیں ان پہ تصویر وہ جناح صاحب کی ہوتی ہے یا پھر جارج واشنگٹن کی ہوتی ہے، وہاں پہ بالکل یہ ایک ہوتے ہیں۔ تو آج کل آپ دیکھیں گے کبھی مولوی جی ایچ کیو جا رہے ہیں، کبھی مولوی وزیر اعظم ہاؤس جا رہے ہیں، ان کو پوچھتا کون ہے؟ بقول عمران ریاض یہ کہتے ہیں کہ لاکھوں، یعنی انجینئر مرزا کے بھی لاکھوں سٹوڈنٹس ہیں، طاہر اشرفی کے ساتھ بھی 30 لاکھ افراد ہیں، اور عمران ریاض نے چیلنج کیا ہے کہ ذرا مینار پاکستان پہ 1 لاکھ بندہ جمع کر دے انجینئر مرزا اور طاہر اشرفی، اور عمران خان کو 1 گھنٹہ دے دیں، عمران خان 10 لاکھ بندے جمع کر لے گا کلین شیو ہو کر۔ بہرحال اسٹیو وٹکوف نے کہا ہے کہ جی آج سے ہم غیر مسلح کرنے جا رہے ہیں حماس کو غزہ میں، تو اس کی وجہ سے جو ہے وہ دباؤ ہے، یہ ویزوں والا چکر۔ اور پھر ٹیکنوکریٹس، یہ بھی اسٹیو وٹکوف نے کہا ہے کہ ہم جو ہے وہ ٹیکنوکریٹس کی حکومت آج سے اس کا جو ہے آغاز کریں گے کہ کون کون غزہ پہ جو ہے نا وہ حکومت کرے گا، اس میں حماس شامل جو ہے وہ نہیں ہوگی۔ اس کے بعد امریکہ نے وارن کیا ہے، بہت سارے جو ہے نا وہ ایجنٹس پکڑے گئے ہیں ایران میں، تہران میں، مشہد میں، تو اصفہان میں، تو انہوں نے کہا کہ اگر ان کو پھانسی دی گئی تو ہم فوری ریٹیلیٹ کریں گے۔ میں حیران ہوں کہ ایران میں اتنے ایجنٹ کس طرح آ جاتے ہیں، اتنے زیادہ ایجنٹس، جو ایران کی انٹیلیجنس ہے یا تو وہ کمزور ہے۔ پہلے آپ نے دیکھا کہ اسماعیل ہانیہ شہید ہو گئے ایران میں، پھر آپ نے دیکھا کہ جنرل باقری شہید ہو گئے جو کہ آرمی چیف تھے ایران کے۔ تو میں تو حیران ہوں کہ ایران کی جو انٹیلیجنس ہے وہ کون سا کام کرتی ہے کہ اتنے زیادہ ایجنٹس وہاں پہ گھسے ہوئے ہیں۔ اب امریکہ نے کہا ہے کہ اگر ان کو پھانسی دی گئی تو امریکہ ریٹیلیٹ کرے گا۔ اور ایک اور بہت خطرناک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، وہ یہ کہ ایٹمی آبدوز یہ بڑے عرصے بعد حرکت میں آئی ہے، اور ایٹمی آبدوز وہ ایران کے قریب پہنچ گئی ہے۔ اور جو تبصرہ نگار ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اس دفعہ جو امریکہ ہے وہ کوئی بڑی کاروائی اور فار ایور کاروائی جو ہے وہ کرنے کے موڈ میں ہے، کیونکہ ایک وہ ٹٹ پونجیہ ہے، ایک جو ہے نا وہ پلہ ہے، شاہ ایران کا بیٹا ہے یا پوتا ہے، وہ امریکیوں کی جو ہے نا وہ گود میں بیٹھا ہے۔ اسٹیو وٹکوف کی اس کے ساتھ خفیہ ملاقات بھی ہوئی ہے۔ اسرائیل کے وظیفے پر یہ شخص جو ہے یہ موجنگ کر رہا ہے اور یہ گوریوں کی باہوں میں ہے، اور اب یہ ایرانی جو ہے نا وہ قیادت کے خواب دیکھ رہا ہے۔ اسی دوران ایک اور بہت اہم جو ہے وہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور وہ ڈیولپمنٹ کیا ہوئی ہے؟ وہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ کرنل معمر قذافی، آپ لوگوں نے دیکھا مرد آہن تھے جو ہے نا وہ لیبیا کے، ان سے
करोड़ों इख्तलाफात से ही, लेकिन लीबिया ने बहुत ज्यादा तरक्की की कर्नल कदाफी के दौर में, और वो अपने लोगों के लिए बहुत अच्छे थे। बहुत सारे इस्लामी मुल्कों के लोग लीबिया में गए, उन्होंने वहां पे नौकरी की, अपनी तकदीरें बनाई। बहरहाल फिर कदाफी के साथ जो कुछ हुआ वो आपने देखा। कदाफी की एक बेटी है, बड़ी पढ़ी लिखी हैं, नाम है उनका आयशा कदाफी। उन्होंने एक खुला खत लिखा है ईरानी अवाम को, ईरानी लोगों को उन्होंने खत लिखा है, और वो खत मैं आपके सामने पेश करना चाहूंगा कि क्या पैगाम दिया है आयशा कदाफी ने। ईरान के जवां हिम्मत और आजादी के आजादी पे निसार होने वाले ईरानी अवाम के नाम, ये आयशा कदाफी हैं। इस हाल में कि दिल तबाही, गम और दुख से बोझल है, ये आयशा कदाफी लिख रही हैं। ए अहले ईरान, मैं आपसे मुखातिब हूं। मैं एक दुखों की मारी खुले मैं एक दुखों की मारी खुले दुश्मनों ने नहीं, जिसके वतन को मगरबी हुक्मरानों ने मुस्कुराहटों और वादों ने तबाह कर डाला। आपको मैं इंतबाह करती हूं कि इस्तेमार के दिलनशीन वादों के फ्रेब में ना आए। मेरे वालिद ग्रामी मुअम्मर कदाफी से उन्होंने कहा था, अगर आप अपने मिसाइल और एटमी प्रोग्राम को महदूद और तर्क कर दें तो खुले बाजुओं से हम आपका खैर मकदम करेंगे। मुकालमे और खैर सगाली के आरजूमंद मेरे वालिद ने उन पर एतमाद कर लिया, और ये उनकी जिंदगी की आखिरी गलती थी। फिर हमने बमबार तैयारों से अपने वतन की खाक उड़ते देखी। लीबिया खून में नहाया, उसकी बेटियां और उसके फरजान जला वतन हुए, भूखे रहे और उन्हें खंडरात नसीब हुए। ये आयशा कदाफी कह रही हैं, ए मेरे ईरानी भाइयों और बहनों, मगरिब की इक्तसादी पाबंदियों के बावजूद आपकी शुजात और सब्र हिम्मत, आपके कौमी वकार और आज़ादी से हकीकी मोहब्बत की मजर है। हालांकि आप लोगों पर पाबंदियां हैं, हम जानते हैं। दुश्मन को रियायत देने का मतलब है तकसीम, तबाही और अजियत। भेड़ियों से बातचीत अमन अता नहीं करती, बस थोड़ी सी मोहलत और उसके बाद अलमनाक मौत। थोड़ी सी मोहलत आपको मिलेगी। आपको याद होगा अच्छी तरह, हर दौर पे ये फिक्रा सादिक आता है, जब हैदर अली के बेटे फतेह अली खान टीपू ने कहा था कि एक दिन की जिंदगी, एक दिन की। जब वो अकेले रह गए ना सुरंगापट्टम के किले में, तो एक फ्रेंच अफसर ने मशवरा दिया था कि अभी आप निकल जाएं, लोग आपके साथ हैं, रियासत आपके साथ है, आप लोगों को जमा करें, फौज जमा करें, फिर गोरों के साथ पंगा लें। तो वहां पे मुड़कर हैदर अली के बेटे ने कहा था कि शेर के एक दिन की जिंदगी वो गीदड़ की 100 साल जिंदगी से बेहतर है। ये कहा था फतेह अली खान टीपू ने। फिर उस फिक्रे को तारीख ने अमर कर दिया, तारीख ने उसको अपने माथे पर जगह दी। बार बार इमरान खान ये जो है वो लाइन इस्तेमाल कर चुके हैं। मैंने जिक्र किया इमाम मूसा कासिम अलैहिस्सलाम का, काजिम का क्या मतलब है पता है? काजमियान में दफन है। काजिम का मतलब है सब्र करने वाला, यानी वो शख्स इतना साबिर था कि आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते, और ये लोग साबिर होते हैं। इमरान खान को देखें ना, इमरान खान कितने साबिर हैं, जरा तसव्वुर करें। ये सर्दी, जेल, 73 साल उम्र। बहरहाल तो उस शख्स की भी आज शहादत है। तो वो फिक्रा तारीख ने अपने माथे पर लिख लिया। ईरान को थोड़ी सी मोहलत मिल सकती है मुज़ाकरात के जरिए, लेकिन जो हदफ है, जो बेंजामिन नेतन्याहू की ख्वाहिश है, जो हसरत है, वो है इस रजीम का खत्म होना, सैयद अली खामेनी की क़यादत का खत्म होना। ये नापाक मंसूबे हैं। आयशा कदाफी ने उसी तरफ इशारा किया है कि आपको थोड़ी सी मोहलत तो मिल जाएगी मजीद जिंदा रहने के लिए, लेकिन आपका जो अंजाम होगा वो मुअम्मर
गद्दाफी से होगा। अगर हम मजमूई तौर पे नजर डालें तो मेरी जो जाती राय है वो ये कि अभी तक ईरान में मुजाहरे हुए, ठीक हो गया, ईरान में नुकसान हुआ, ठीक हो गया, ईरान में जलाओ घेराव हुआ, इसके अलावा ईरान में 350, ये हुसैन इराकची का बयान है जो वजीर खारजा है, उनका बयान है कि 350 मसाजिद को नजर आतिश किया गया। इसके अलावा और मुकद्दस मज़ारात थे उनको नजर आतिश किया गया, ये हुसैन इराकची कह रहे हैं। इस सब के बावजूद मैं जो बात सोचने पर मजबूर हूं और आपको भी सोचने की दावत देता हूं वो ये है कि लगता यूं है कि इसको अमेरिका को अभी तक जनरल बाजवा नहीं मिल पाया। यानी ईरान में ये बात बड़ी अच्छी है कि ईरान में अभी तक कोई जनरल बाजवा सामने नहीं आया, वरना हमारे यहां तो ऐसा हुआ कि 18वें ग्रेड का एक इंतहाई कोड़ी शक्ल वाला, एक मकरूह शक्ल वाला डोनाल्ड टू वो एक खत लिखता है और पूरी फौजी क्यादत वो सुभान रब्बी अल आला, सुभान रब्बी अल आला, सुभान रब्बी अल आला पहले रुकू में जाती है और फिर सजदे में चली जाती है। और धमकी क्या दी जाती है, अगर इमरान को न हटाया तो आप नतायज भुगतने के लिए तैयार रहें। कौन से नतायज, कौन सी जिंदगी जिसको मौला अली ने 3 दफा तलाक दी थी, वो जिंदगी जिसके बारे में हजरत उमर के पोते से जब हिशाम बिन अब्दुल मलिक ने पूछा कि कोई खिदमत हो तो बताएं, तो काबे में बैठ के हजरत मुस्लिम ने कहा था, हजरत उमर के पोते ने, कि मैंने इससे, काबे की तरफ इशारा किया, मैंने इससे दुनिया बनाने वाले से दुनिया नहीं मांगी कभी, तू किस खेत की मूली है कि मैं तुझसे मांगू। उस दुनिया के लिए इन जर्नैलों ने तो क्या क्या किया बाजवा ने जी कर, क्या उखेड़ा बाजवा ने 3 साल एक्सटेंशन लेकर छुपा फिरता है कि कहीं पे लोग ना आ जाए। अभी भी प्रोटोकॉल में सुहेल आफरीदी की तरह लोगों में निकल के दिखाया ना कि मैं आपका सिपह सलार रहा हूं, मैं आपका लमदार रहा हूं। वो एक और फ्राडिया, वो एक और लानती, वो एक और खबीस, वो एक और बेगैरत जिसका नाम कादी फायज ईसा था, उसका हुलिया आजकल आप देखें, आप हैरान रह जाएंगे। जिस तरह उसने बाल कटाए हैं, जिस तरह उसने दाढ़ी की है, जो वो लिबास पहन रहा है इस्लामाबाद में कि लोग पहचान न लें। यानी लाख लानत है ऐसी चीफ जस्टिसी पे, ऐसी आर्मी चीफी पे, ऐसी पेंशन पे, ऐसे कम्यूट पे, ऐसे हक हकूक पे कि आपको अपना हुलिया बदलना पड़े। यानी मैं आपके सामने बैठा हूं, मैं क्यों, जब आपके सामने आऊंगा तो मैं क्यों शर्मिंदा होऊंगा? आप मुझ पर क्या बात करेंगे या आप मुझ पे क्या तनकीद करेंगे? हालांकि आप लोग गवाह हैं और आप लोग कहते हैं कि न्याय साहब भोला हाथ रखें। और मैं शुक्र अदा करता हूं कि ये पाकिस्तान में बैठ के, पाकिस्तान के दिल में बैठ के मेरे जैसा कंटेंट जो 7 समंदर पार बैठे हैं उनका दिखा दें। ये अलहदा बात है कोई देखे न देखे, मुझे है हुक्म अज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्फाजो मानी में तफावुत नहीं, लेकिन मुल्ला की अज़ां और है, मुजाहिद की अज़ां और। डॉक्टर इकबाल ने कहा अल्फाज तो वही होते हैं, वही होते हैं, लेकिन मुल्ला की, ताहिर अशरफी की अज़ान और है, इस्माइल हानिया की और है, अबू उबैदा की और है, अली खामेनाई की और है। फर्क तो ये है थोड़े से दिन मिल जाएंगे और क्या होगा, साल मिल जाएगा, 2 साल मिल जाएंगे। तो अभी तक खुशी की बात यह है कि अमेरिकन जो है वो कोई जनरल बाजवा वो दरियाफ्त नहीं कर पाए। ईरानी फौज में कोई जनरल बाजवा इनको नहीं मिला जो अपने आप को कहे सिपह सालार, जिसको ताहिर अशरफी सिपह सालार कहे, जो सबसे मजबूत फौज का आर्मी चीफ। वो तो बेचारे दावा नहीं करते कि हम सबसे बड़ी फौज के और अल्लाह की फौज हैं। मैंने तो कभी किसी ईरानी के मुंह से नहीं सुना कि हम जो है ना वो अल्लाह की फौज हैं। हम जो कहते हैं वो अल्लाह कहता है, हम जो करते हैं वो अल्लाह करता है, हम जो सुनते हैं वो अल्लाह सुनता है। ये अल्लाह ने मत्थे लाई यानी हर चीज अल्लाह ने मत्थे।
کرنی آپ، بینت آپ مارنے، لطر آپ مارنے۔ علیمہ خان نے کل اتنا خوفناک انکشاف کیا ہے کہ کوئی مقصود نامی تھانے دار ہے، وہاں پہ رات کو وہ کیا کرتا ہے، وہ کبھی عورتیں اٹھا لیتا ہے، کبھی گاڑیاں اٹھا لیتا ہے، اور پھر واپس کرنے کے 8-10 لاکھ روپے لیتا ہے جنرل عاصم منیر صاحب، وہ تھانے دار۔ کوئی آیت کڈو، کوئی حدیث کڈو، آپ کے بائیں ہاتھ کا کام ہے۔ اس تھانے دار کے حق میں کوئی آیت کاٹ گنو کہ سورہ بقر میں یہ ہے، سورہ عمران میں یہ ہے۔ اس فدو قوم کو کیا پتہ 26 کروڑ کو کہ واقعی ہے یا نہیں ہے؟ یہ تو کہتے ہیں کہ ترجمے کے ساتھ قرآن نہ پڑھیں، آپ پہ جن آ جائیں گے، آپ بے ہوش ہو جائیں گے۔ آپ پڑھیں ہی نہ ترجمے کے ساتھ۔ اگر آپ ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے تو ہماری جمعراتیں، ہمارے 40ویں، ہمارے چوفتے، ہمارے تیجے وہ کدھر جائیں گے اگر آپ نے پڑھ لیا ترجمے کے ساتھ؟ تو یہ شکر ہے ایرانی اللہ کی فوج نہیں ہے، یا ان کا آرمی چیف سپہ سالار نہیں ہے، عام آدمی ہے۔ ورنہ باجوہ نے ایک خط پہ منٹ مارا تھا، منٹ، اور عمران خان کی چلتی حکومت 6.1 کی گروتھ کو اٹھا کے پھینک دیا تھا۔ 18ویں اور 19ویں اس کا گوگل پہ نکالیں، ڈونلڈ تھو کو آپ اس کی شکل دیکھیں جس سے باجوہ ڈر گیا تھا، اور باجوہ ٹرک کو دیکھیں گے کتنا بڑا قد اور کتنی بڑی تشریف ہے اور کس بندے سے ڈر گیا۔ بہرحال یہ ایک اور معاملہ جو ہے وہ خراب ہو رہا ہے، وہ یہ کہ کور کمانڈر پشاور، اب بلڈی سویلینز نے ان کو کہا ہے کہ ہمیں بریفنگ دیں۔ اب کہاں کور کمانڈر، کہاں یہ بلڈی سویلینز، کہاں یہ سپیکر نیاز سواتی صاحب؟ یہ تو وہ ہیں، وہ وزیر اعظم کو پھانسی دے دیں، وہ وزیر اعظم کو رسیوں سے باندھیں، وہ وزیر اعظم کو جو ہے نا عدت کیس بنائیں اس پہ، وہ وزیر اعظم کے ساتھ جو کچھ کریں، یہ تو ان کا حق ہے پیدائشی، کیونکہ وہ کاکول سے سیکھ کر آئے ہیں، وہ کاکول سے تربیت لے کر آئے ہیں۔ اور آپ ایک دفعہ کاکول چلے گئے تو آپ معاذ اللہ عشرہ مبشرہ میں آ گئے۔ یہ جو 2026 والے عشرہ مبشرہ ہیں، آپ پہ جنت واجب ہو گئی، بس آپ نے کاکول جانا ہے۔ یعنی آپ گریز کریں سعودیہ جانے سے، یا کربلا جانے سے، یا نجف جانے سے، ادھر سے گریز کریں۔ آپ کاکول کے ارد گرد طواف کریں، اور اگر آپ کاکول کے اندر چلے جائیں اکیڈمی میں، پھر تو آپ 10 اور بندوں کو بھی جنت میں لے جائیں گے اپنے ساتھ کہ آپ کاکول سے ہو آئے ہیں۔ تو بہرحال یہ معاملہ بھی اب طریقہ بتایا جا رہا ہے۔ پہلے وزیر دفاع کو خط لکھیں، وزیر دفاع جی ایچ کیو میں بھیجے گا، جی ایچ کیو سعودیہ بھیجے گا، سعودیہ والے مکہ بھیجیں گے، مکہ والے مدینہ بھیجیں گے، مدینہ والے نجف بھیجیں گے، نجف والے پاکستان بھیجیں گے، تب کور کمانڈر بریفنگ دے گا۔ یہ سارے عمل پہ، اس سارے پروسیس پہ عمل کرتے ہیں جب مارشل لا لگاتے ہیں، جب ججوں کو قید کرتے ہیں، جب پی ٹی وی کے گیٹ پھلانگتے ہیں، اس سارے طریقہ کار پہ عمل کرتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو آسانی عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔